अल्फ्रेड मिलर के पीछे घूम रहे जरमियाह को अभी तक नाकामियों का सामना था, जबकि अल्फ्रेड मिलर अपने मंसूबे को इंतहाई उम्दगी से कामयाबी की तरफ ले जा रहा था। दूसरी जानिब पैट्रिक की बहन को अंगस ने उसके भाई के लापता होने की इतला पहुंचा दी थी, जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा परेशान थी। इधर अल्फ्रेड मिलर के मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए माइकल यरूशलेम पहुंच चुका था। नाजरीन, अगर आप ये पूरी सीरीज देखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करें और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पर वक्त पहुंच सकें। आइए चलते हैं कहानी के बकिया हिस्से की जानिब। माउंट ऑफ ओलिवो की चोटी से उभरते हुए सूरज की किरणें यरूशलेम के पुराने शहर पर रोशनी की सुनहरी चादर सी फैला रही थी। इबादत गाहों के बुलंद मीनार इस तरह चमक रहे थे जैसे उन पर सोने का पानी फेर दिया गया हो। सूरज जैसे जैसे बुलंद हो रहा था, हर चीज रोशन हो रही थी। यूनानी तर्ज पर बना हुआ ऑल नेशंस चर्च का सफेद कलश इस तरह चमक रहा था जैसे रोशनी का गोला फिजा में मुअल्लक होकर रह गया हो। माइकल गॉर्डन यहूदियों के मोहल्ले में वाक़े अपार्टमेंट की बैरूनी लैंडिंग पर खड़ा तुलू होते हुए सूरज का ये दिलफरेब मंजर देख रहा था। यरूशलेम के हुस्न ने उस पर कुछ ऐसा तासुर पैदा किया था जिसे वो खुद भी कोई नाम नहीं दे सका था। यहाँ आने के बाद वो अपने आप में एक अजीब सी तब्दीली महसूस करने लगा था। वो तकरीबन 10 दिन पहले यहाँ आया था और उस वक्त से अब तक मुसलसल घूमता रहा था। वो पुराने शहर की हर गली और हर बाजार घूम चुका था। किंग्स ऑफ इसराइल के मकबरों की खाक भी छान चुका था और टनल सलोम के घुटनों तक गहरे पानी में भी देर तक चलता रहा था। वो मखसूस शाल ओढ़े हुए यहूदियों के ग्रोह में भी शामिल रहा था जो दीवारे गिरिया के सामने खड़े घंटों तक रोते रहते थे। जायरीन के साथ मुख्तलिफ मुकद्दस मकामात पर घूमते हुए उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे इन मुकामात की जियारत उसकी अपनी ख्वाहिश रही हो। हालांकि शहर की खाक छानने का इसका मकसद कुछ और ही था। एक रात उसने टेलीफोन पर न्यू जर्सी में अपने वालिदैन से बात करते हुए ये सब कुछ बता दिया था। उसे अफसोस था कि वो मैरीन से फोन पर राब्ता कायम नहीं कर सकता था क्योंकि मिलर ने इस सिलसिले में उसे सख्ती से मना कर दिया था। मिलर ने माइकल को बताया था कि यरूशलेम में उसका एक मुसलमान दोस्त उससे राब्ता कायम करेगा जो उसके लिए शहर की अरब आबादी वाले इलाके में एक कमरे का बंदोबस्त कर देगा। लेकिन मिलर के इस दोस्त ने अभी तक उससे किसी किस्म का राब्ता कायम नहीं किया था। माइकल को ये भी परेशानी थी कि इसने मिलर को केबल के जरिए अपने मौजूदा एड्रेस की इतला कर दी थी। अब वो सोच रहा था कि पता नहीं मिलर को वो टेलीग्राम मिला भी था या नहीं। ये टेलीग्राम तकरीबन एक हफ्ते पहले पेरिस के एक पोस्ट बॉक्स के एड्रेस पर भेजा गया था, लेकिन इसके पास ऐसा कोई जरिया नहीं था जिससे इस अमर की तस्दीक हो सकती कि वो टेलीग्राम अपनी मंजिल पर पहुंच गया था या नहीं। इसके अलावा वो यहूदी राबी कहन की इंतहा पसंद तंजीम यहूदी डिफेंस लीग में शामिल होने में भी अभी तक कामयाब नहीं हो सका था। इसमें शुबा नहीं कि वो कहन के सपोर्टर्स की तरफ से मुनक्कद होने वाले 2 जलसों में शरीक हो चुका था, लेकिन इससे कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी थी। उसे यह जानकर बड़ी हैरत हुई थी कि इन जलसों से खिताब करने वाले ज्यादातर अमरीकी यहूदी नौजवान थे। इन जलसों में शरीक होने वाले इसराइली यहूदियों की तादाद बहुत कम थी। इन जलसों में दुनिया भर के यहूदियों पर होने वाले मजालिम की दास्तानें बढ़ा चढ़ाकर पेश की गई थी और यहूदियों के अलावा हर कौम को खुलेआम गालियां दी गई थी। शुरू में इसका ख्याल था कि अमरीकी यहूदी होने की हैसियत से इसे यहूदी डिफेंस ऑर्गेनाइजेशन में दाखिल होने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी, लेकिन बहुत जल्द उसकी ये खुशफहमी भी रफा हो गई थी। पहली मर्तबा जलसा खत्म होने के बाद जब उसने मुंतज़मीन और मुकर्रीन से राब्ता कायम किया तो उन्होंने अपने नजरियात पर एक तवील लेक्चर देने के अलावा कुछ पंफलेट और किताबचे उसके हाथ में थमा दिए थे। लेकिन जब उसने ऑर्गेनाइजेशन में शामिल होने की ख्वाहिश का इजहार किया तो इसे सिवाय घूरती हुई निगाहों के कुछ नहीं मिला था। हमें रजाकारों की जरूरत नहीं, बारनी नामी एक
طویل قامت نوجوان نے سرد موری سے جواب دیا تھا۔ مائیکل کو یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی کہ بارنی ہی نوجوانوں کے اس گروپ کا سربراہ ہے۔ وہ فارسٹ ہلز کا رہنے والا تھا۔ اس نے مائیکل کو بتایا کہ تقریباً ایک ہفتے پہلے رابی کہن کو گرفتار کر لیا گیا تھا، کیونکہ پولیس کو شبہ تھا کہ مسجد اقصی کو بم سے اڑا دینے کی ایک سازش میں اس کا ہاتھ تھا۔ یہ مسجد سلیمان ٹیمپل کے قریب واقع تھی اور انتہا پسند یہودیوں کا خیال تھا کہ اس مسجد کو سلیمان ٹیمپل کے تقدس کی خاطر مسمار کر دینا چاہیے، لیکن خوش قسمتی سے پولیس کو بروقت اطلاع مل گئی۔ مسجد میں رکھے جانے والے بھاری مقدار میں بارود کو ناکارہ بنا دیا گیا اور کئی مشتبہ لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، جن میں رابی کہن بھی شامل تھا۔ رابی کہن کے بیشتر حمایتی گرفتاری کے خوف سے روپوش ہو گئے تھے، اس لیے تنظیم میں شمولیت کے خواہش مند ہر شخص کو شبہ کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے کہ کہیں یہ خود پولیس کا آدمی نہ ہو۔ مائیکل کا خیال تھا کہ وہ بارنی اور اس کے ساتھیوں کو اعتماد میں لے لے گا، لیکن ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود اسے اپنے مقصد میں کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ اب وہ سوچ رہا تھا کہ اگر اسے اس تنظیم میں داخل ہونا ہے تو اسے کوئی دوسرا راستہ اختیار کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ صبح 5:30 بجے اپنے فلیٹ سے نکل رہا تھا۔ سردی کی شدت سے اس کے جسم پر کپکپاہٹ سی طاری تھی۔ اس نے اپنی جیکٹ کا کالر گردن تک اٹھا لیا اور پیروں کے قریب رکھا ہوا کینوس کا بیگ اٹھا کر تیز تیز قدموں سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ یہ بیگ اس نے گزشتہ رات ہی تیار کر کے رکھ چھوڑا تھا۔ ہروا کے کھنڈرات کے قریب سے گزر کر اسٹریٹ آف جیوز میں داخل ہوتے ہوئے وہ سوچ رہا تھا کہ اس کا یہ منصوبہ ضرور کامیاب ہوگا۔ یہ انوکھا خیال 2 دن پہلے نئے شہر میں ایتھوپیا اسٹریٹ میں گھومتے ہوئے اچانک ہی اس کے ذہن میں آیا تھا۔ سڑک کے دونوں طرف چھوٹے چھوٹے مکانات تھے اور ہر مکان کے چاروں طرف باغ بھی تھا۔ ان مکانوں کے سامنے سے گزرتے ہوئے جب وہ ایتھوپیا چرچ کی عمارت کے سامنے پہنچا تو گیٹ کے دونوں طرف ماربل کی دیواروں پر سیاہ رنگ کے دبے اور ڈیوڈ اسٹار کے علاوہ عیسائیوں کے خلاف لکھے ہوئے نعرے دیکھ کر وہ چونکے بغیر نہیں رہا تھا۔ گیٹ کے قریب ہی کرسی پر گہری رنگت کا ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا جو چرچ کا چوکیدار تھا۔ مائیکل نے جب اس سے دیوار پر نعرے لکھنے والوں کے بارے میں دریافت کیا تو اس نے بتایا کہ یہ نعرے جنونی یہودی نوجوانوں نے لکھے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے ان نوجوانوں کا تعلق کہن کی تنظیم سے ہے۔ وہ لوگ نوجوان ہیں اور نہیں جانتے کہ جوش جوانی میں کیا کچھ کرتے پھر رہے ہیں، بوڑھے چوکیدار نے کہا۔ مائیکل اس کا شکریہ ادا کر کے آگے چل دیا۔ چند قدم چلنے کے بعد اچانک ہی اسے ایک اور خیال آ گیا اور واپس آ کر دیوار پر لکھے ہوئے نعرے ایک چھوٹی سی نوٹ بک میں نقل کرنے لگا۔ اس کے دوسرے دن یعنی گزرے ہوئے کل اس نے جاغا اسٹریٹ کی ایک دکان سے سیاہ رنگ کا چھوٹا سا ڈبہ اور ایک برش خرید لیا تھا، جو اس وقت اس کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے کینوس کے بیگ میں موجود تھا، اور اب وہ پرانے شہر کی گلیوں میں تیز تیز چلتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ وہ جو کچھ بھی کرنے جا رہا ہے وہ اگرچہ اس کے لیے خاصا تکلیف دہ ہوگا، لیکن اس طرح وہ آرگنائزیشن کے ممبروں کی ہمدردیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ وہ یہ سمجھتا تھا کہ پکڑے جانے سے پہلے وہ کوئی ایسی خوفناک حرکت نہیں کرے گا جو دوسروں کے لیے زیادہ نقصان دہ ہو۔ وہ تو بس صرف اتنا چاہتا تھا کہ پولیس کے ہاتھوں پکڑا جائے۔ وہ ثقل بازار روڈ پر مڑ گیا۔ یہ پرانے شہر کا مصروف ترین کاروباری علاقہ تھا۔ بازار کا یہ حصہ چھت سے ڈھکا ہوا تھا جس کی وجہ سے یہاں ابھی تک نیم تاریکی تھی۔ اتنی صبح نہ تو یہاں کے دکاندار بیدار ہوتے تھے اور نہ ہی گاہک آتے تھے، اس لیے سڑک سنسان پڑی ہوئی تھی۔ اس بازار سے ملحق ایک گلی کے موڑ پر مسالہ مارکیٹ اسٹریٹ کا بورڈ لگا ہوا تھا اور اس طرف سے مختلف مسالہ جات کی خوشبو آ رہی تھی۔ ڈیوڈ اسٹریٹ پر پہنچ کر مائیکل کی رفتار کم ہو گئی۔ یہاں گلی پر چھت نہیں تھی۔ چند عرب دکاندار اپنی دکانیں کھول کر اپنا سامان دکانوں کے سامنے سجا رہے تھے۔ ایک بوڑھا دکاندار دیوار پر سجانے کے لیے پیتل کی منقش پلیٹیں سجا رہا تھا، جبکہ اس کا بیٹا دوسری چیزیں دکان سے باہر نکال رہا تھا۔ اس سے ذرا آگے 2 کم سن لڑکے ایک بینچ پر کھڑے ہوئے دیواروں پر کشیدہ کاری والے
वाले कपड़े लटकाने की कोशिश कर रहे थे। ये रेडीमेड कपड़े खासे भारी और कीमती थे, जबकि इन लड़कों ने हल्का सा लिबास पहन रखा था और वो सर्दी से कपकपा रहे थे। चंद गज आगे दाईं तरफ एक वेंडर टर्किश कॉफी बेच रहा था। 5-6 अरब खांचे के गिर्द खड़े गरम गरम कॉफी की हल्की हल्की चुस्कियां ले रहे थे। माइकल इनसे कतरा कर गुजर गया। इन लोगों ने अजीब सी निगाहों से उसकी तरफ देखा था। इनमें से एक के जहन में ये सवाल उभरा था कि एक यहूदी सुबह सवेरे इनके इलाके में क्या कर रहा है। उनमें से एक ने चीख कर पूछा कि इससे किस चीज की तलाश है, मगर माइकल जवाब दिए बगैर आगे बढ़ गया। जब वो अमेरिकन कंपाउंड के करीब पहुंचा तो उसके दिल की धड़कन एकदम तेज हो गई थी। उसके सामने अजीमुशान बिल्डिंग अमरीकी पैट्री आर्च की रिहायशगाह थी। वो मेहराब के नीचे से गुजरकर दूसरी तरफ पहुंच गया। उसके बाईं तरफ दीवार में सेंट चर्च की तरफ जाने वाला रास्ता था, जिस पर आहनी गेट लगा हुआ था। वो गेट के पास रुककर मुहतात नजरों से चारों तरफ देखने लगा। गली सुनसान थी। उसने हाथ में पकड़ा हुआ कैनवस का बैग नीचे रख दिया और इसमें से रंग का डब्बा और ब्रश निकाल लिया। डब्बे का ढक्कन खोलते हुए उसकी उंगली बुरी तरह कपकपा रही थी। इस बदहवासी में उसकी एक उंगली का नाखन भी टूट गया था। बिलाखिर ढकना खुल गया। इसने डब्बा बाएं हाथ में और ब्रश दाएं हाथ में संभाल लिया। एक बार फिर मोहतात निगाहों से चारों तरफ देखा और ब्रश को रंग में डुबोकर दीवार पर डेविड स्टार बनाने लगा। घबराहट और बदहवासी में इसके अपने कपड़े स्याह छींटों से तर हो गए थे। इसे अपने अकब में काफी दूर कदमों की चाप सुनाई दी थी, लेकिन इसने पीछे मुड़कर नहीं देखा। इसने एक बार फिर ब्रश को रंग में डुबोया और मार्बल की सफेद दीवार पर पहले से बड़ा डेविड स्टार बना दिया। इसने अंग्रेजी और इब्रानी में वो नारे भी लिख दिए जो उसने 2 दिन पहले एक चर्च की दीवार से नकल किए थे। आखिरी मर्तबा जब वो ब्रश को रंग में तर करने जा रहा था तो उसे अपने सर से ऊपर कोई खिड़की खुलने की आवाज सुनाई दी। पहली मंजिल की एक खिड़की से एक चेहरा उसे झांकने लगा। माइकल ने सर उठाकर ऊपर देखा। वो सफेद रीश बूढ़ा था। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बूढ़े ने ऊपर से पूछा। माइकल जवाब देने के बजाय दीवार पर आखिरी नारा मुकम्मल करने लगा। आखिरी लफ्ज लिखने के बाद वो दीवार से एक कदम पीछे हट गया। उसने जो कुछ करना था कर चुका था और अब किसी का नुकसान नहीं करना चाहता था। अब वो सिर्फ अपनी गिरफ्तारी चाहता था। कॉर्नरेट की तरफ जाने वाले रास्ते का आहनी गेट आहिस्ती से खुला और स्याह चादर में एक आदमी दबे कदमों चलता हुआ उसके करीब आ गया। ये अमरीकी पादरी था। इसने स्याह रंग का लिबादा पहन रखा था और उस पर तकोनी सी टोपी थी, जिसके आगे को निकले हुए छज्जे से उसकी आंखें भी छुप गई थी। माइकल ने उस सफेद दाढ़ी वाले को पहचानने में देर नहीं लगाई। ये वही बूढ़ा था जिसने खिड़की से पूछा था कि वो यहाँ क्या कर रहा है। वो बूढ़ा माइकल को नजरअंदाज करके दीवार पर लिखे हुए नारों की तरफ देखने लगा। इसके साथ ही वो दोनों हाथ मलता जा रहा था। बिलाखिर वो माइकल की तरफ मुड़ गया। उसने एक लम्हा माइकल की तरफ देखा। एक लम्हा को उसकी आंखों में अजीब सी चमक उभर आई थी। वो बोला तो उसके लहजे में भी नरमी थी, लेकिन माइकल उसकी जुबान नहीं समझ सका था। अंग्रेजी में बात करो। माइकल के हलक से गुर्राहट सी निकली। ये सब कुछ तुमने क्यों लिखा है? बूढ़े के लहजे में अब भी नरमी थी। मैंने यहाँ कभी किसी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। एक लम्हा को माइकल के ज़हन में ये ख्याल उभरा था कि जिस तरह बार्नी ने इसे एक लेक्चर सुना दिया था, इस तरह वो भी इस बूढ़े को लेक्चर पिला दे। लेकिन ऐसी सूरत हाल में ऐसी अहमकाना बातें नहीं कर सकता था। मैं सिर्फ पुलिस के सामने अपना बयान दूंगा, वो करख्त लहजे में बोला। बूढ़ा चौंके बगैर नहीं रह सका। वो माइकल के करीब आकर गहरी नजरों से उसका जायजा लेने लगा। उमर इब्नुल खत्ताब स्क्वायर की तरफ से आने वाले 3-4 अरब उनके पास रुक गए। उनमें से एक ने अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपा लिया और बाकी आपस में बातें करने लगे। इस दौरान एक और भारी भरकम आदमी गेट से निकल आया। उसकी आंखों में अभी तक नींद का खुमार था। वो आंखें मल कर दीवार पर लगे हुए नारों को देखने लगा। क्या तुम चाहते हो कि मैं पुलिस को इतला कर दूं? पादरी ने माइकल की तरफ देखते हुए कहा। हाँ, अगर तुम चाहो तो
کر سکتے ہو۔ اس سے پہلے کہ مزید کچھ ہو سکتا، پادری واپس مڑ گیا اور اس نے مائیکل کو کچھ نہیں کہا۔ وہاں سے بھاگتے ہی پولیس اس کے پیچھے پڑ گئی۔ شاید پادری نے اس کے بارے میں اطلاع کر دی ہوگی اور پولیس نے اس کے کپڑوں سے اس کی پہچان کرتے ہوئے اس کو دبوچ لیا۔ پولیس والوں نے مائیکل کو پکڑتے ہی گاڑی میں بٹھا لیا۔ پولیس والے کو اس بات کی پرواہ نہیں تھی کہ مائیکل اسے غافل پا کر اس پر حملہ آور ہو سکتا ہے یا فرار ہونے کی کوشش میں وین سے چھلانگ بھی لگا سکتا ہے۔ نیو سٹی کے پولیس ہیڈ کوارٹر میں جیسے ہی وین رکی، مائیکل پولیس والے سے پہلے نیچے اتر آیا۔ پھر پولیس والے کے ساتھ برآمدے کی سیڑھیاں طے کرتے ہوئے اس کی نظریں دائیں طرف اٹھ گئیں، جہاں پر کچھ فاصلے پر چرچ کی عمارت کا کلس نظر آ رہا تھا۔ ہال میں دیوار کے ساتھ بینچوں پر لاتعداد جرائم پیشہ افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ لوگ وہ تھے جنہیں پولیس نے گزشتہ رات شہر کے مختلف علاقوں سے وارداتیں کرتے ہوئے پکڑا تھا۔ ان کے چہرے تاثرات سے عاری اور آنکھیں ویران تھیں۔ انہیں غالباً اس کی پرواہ نہیں تھی کہ ان کی زندگی آزاد فضا میں گزرتی ہے یا جیل کی چار دیواری کے اندر۔ ہال میں سامنے والی دیوار کے قریب ایک لمبے کاؤنٹر کے پیچھے 3 پولیس آفیسر بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے نظریں اٹھا کر سرسری سے انداز میں دن کی پہلی گرفتاری کی طرف دیکھا اور پھر اپنے کام میں مصروف ہو گئے۔ ان تینوں پولیس آفیسروں کے چہرے شب بیداری کے باعث ستے ہوئے تھے۔ مائیکل نے اپنی کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی کی طرف دیکھا۔ اس وقت 6:25 ہوئے تھے۔ مائیکل کو کاؤنٹر کے سامنے لے جا کر کھڑا کر دیا گیا۔ ایک سارجنٹ نے انگریزی میں بات کرتے ہوئے اس کا نام پتہ دریافت کیا اور اس کے کاغذات چیک کیے، جبکہ دوسرا آفیسر اسے ایک اندرونی کمرے میں لے گیا جہاں اس کے فنگر پرنٹس اتار لیے گئے۔ اس کمرے میں موجود ایک نوجوان لڑکی جس کی یونیفارم پر لگے ہوئے بیج اسے لیفٹیننٹ ظاہر کر رہے تھے، تقریباً 15 منٹ تک اس سے سوال جواب کرتی رہی۔ مائیکل نے بلا حیل و حجت اپنے جرم کا اعتراف کر لیا اور اسے وہ نعرے بھی بتا دیے جو اس نے یہودی ڈیفنس لیگ کی طرف سے لکھے تھے۔ لڑکی نے جب مائیکل کو اپنے دستخط کرنے کو کہا تو اس نے صاف انکار کر دیا اور یہ بھی کہا کہ وہ کسی ضمانت پر رہا ہونا پسند نہیں کرے گا۔ اسے کچھ دیر بعد ایک ایسے کمرے میں لے جا کر بند کر دیا گیا جہاں پہلے سے ہی 6 آدمی موجود تھے۔ انہیں مختلف جرائم میں پکڑا گیا تھا اور وہ لوگ ایک دائرے کی صورت میں بیٹھے سکے کی مدد سے جوا کھیل رہے تھے۔ مائیکل ایک کونے میں دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس نے جو کھیل شروع کیا ہے اس میں کامیاب ہوگا یا نہیں۔ اسے اپنے مقصد میں ناکامی نہیں ہوئی تھی۔ 7:30 بجے مارکیٹ میں آنے والے اخبارات میں اس کی گرفتاری کی ایک چھوٹی سی خبر موجود تھی۔ 8 بجے ریڈیو میں بھی اس کی گرفتاری کی خبر کو نشر کیا گیا۔ 9:30 بجے ایک بھاری بھرکم پولیس والے نے سلاخوں والا دروازہ کھولا اور انگلی کے اشارے سے مائیکل کو باہر آنے کا کہا۔ پولیس والے کے پیچھے پیچھے راہداری میں چلتے ہوئے مائیکل کا سامنا لڑکی سے ہو گیا۔ خدا حافظ۔ وہ لڑکی اس کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولی تمہارے دوست تمہاری ضمانت کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ حال میں کاؤنٹر کے سامنے بیٹھے ہوئے 2 نوجوان کاغذات پر دستخط کر رہے تھے۔ ان طویل قامت نوجوانوں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اثبات میں سر ہلا دیا۔ وہ بارنی تھا۔ آئندہ میری ہدایات کے بغیر تم ایسا کوئی کام نہیں کرو گے، بارنی نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی ہم تمہیں اپنے کلب میں خوش آمدید کہتے ہیں مائیکل۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔ چینل پر نئے میرے دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔